अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? कैसी गुज़री आपकी छुट्टियाँ? और माशाल्लाह मैंने देखा काफ़ी लोगों ने टेस्ट भी दिया। हमारा सेकंड टेस्ट था। होपफुली सारी चीज़ें आप लोगों ने रिवीजन की होंगी और उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। और माशाल्लाह हमारा जो लेसन नंबर 5 का होमवर्क था, वो भी आप लोगों ने किया होगा। तो छुट्टियों में भी आप माशाल्लाह अपनी स्टडी करते रहे होंगे, फैमिली के साथ भी अपना आपने अच्छा टाइम गुज़ारा होगा। तो इंशाअल्लाह अब हम दोबारा से अपना आगाज़ करते हैं अपनी क्लासेस का, क्योंकि यही हमारा कहना चाहिए कि पार्ट है लाइफ़ का कि हम कुछ दिन रेस्ट करते हैं, दोबारा ताज़ा दम होकर अपने रूटीन की लाइफ़ में जो है वो आ जाते हैं। तो होपफुली सबके घर में खैरियत रही हो, क्योंकि वेदर भी ठंडा है, वायरस भी अगेन दोबारा अपने पूरे ज़ोर-शोर से दोबारा आ गया है। काफ़ी लोगों को मैंने सुना है कि उनको दोबारा कोविड जो है वो हो चुका है, हालाँकि सबने वैक्सीन भी ली हुई है। लेकिन अल्लाह सुब्हान व तआला की ज़ात से पूरी उम्मीद कि अल्लाह सुब्हान व तआला सबके घरों में खैर और आफ़ियत और अमन रखे इंशाअल्लाह, रही होगी। और आगे भी अल्लाह सुब्हान व तआला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। इंशाअल्लाह हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। आज हमारा लेसन नंबर 22 और अभी तक हम अपने लेसन नंबर 5 पर हैं, मदीना बुक के। तो इंशाअल्लाह शुरू करते हैं। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। आपको माशाल्लाह यहाँ नज़र आ रहा है लेसन नंबर 22 और हमने यहाँ पे लिखा हुआ भी है, अपना पेन भी निकाल रहे हैं। एक्सरसाइज नंबर 5 से हम शुरू कर रहे हैं और ये आपकी बुक का पेज नंबर 40 है। लेसन हमारा शुरू हुआ था लेसन नंबर 5, हमने काफ़ी इसमें मुदाफ़ इलैही पे बात की थी। लेसन नंबर 5 ये 21 हमारा लेसन था और हमने इसमें कुछ चीज़ों को यानी जुमला भी हमने देखा था इसके अंदर और हमने कंपाउंड भी मुरक्कब इज़ाफ़ी पढ़ा और इसके अलावा मौर्रिब व मबनी पे भी हमने थोड़ी-सी बात की थी। फिर हमने जो ये है हुना का सॉरी मुझे कहा गया था कि रेड कलर आप यूज़ करें अपने उसमें उसके लिए पेन के लिए ताकि हमें थोड़ा-सा वो हो। यहाँ हमने पढ़ा था हुनाका ये कि और ताहता हमने ये भी पढ़ा था और ये दोनों क्या थे ज़र्फ़ और हमने कहा था कि ज़र्फ़ अलहदा से भी आते हैं और हुनाका जो है वो अलहदा से आता है, एज़ अ ज़र्फ़ ही आता है, ताहता भी ज़र्फ़ है लेकिन वो मुदाफ़ की पोज़ीशन लेता है और उसके बाद वाला जो इस्म होता है वो मुदाफ़ इलैही कहलाता है। ये बात भी हमने की थी और थोड़ा-सा मैं आपको एडवांस का रूल भी यहाँ बता देती हूँ। लास्ट वीक मुझे कॉल आई थी कि आपने कहा हामिद दिन यहाँ पर नकरा है, तो किताबु भी जो है वो फिर मुदाफ़ भी जो है वो किसके लिहाज़ से होता है, मुदाफ़ इलैही के लिहाज़ से मार्फ़ा और नकरा होता है। लेकिन देखिए हो सकता है आपको ये रूल समझ में ना आए लेकिन जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए कि एक तो होता है हामिदुन क्या है अगर हम देखें इस्मुल अज़म और इस्मुल अज़म जो है, वो किसकी कैटेगरी में आता है? उसकी टाइप क्या है? उसकी टाइप क्या है? मार्फा। मार्फा की टाइप में आता है ना, किसी का ख़ास नाम होता है, ठीक है? लेकिन अ, एक जिस तरह से आप इस तरह से समझिए कि आप और मैं क्या हैं फीमेल, तो हमारी टाइप किसमें से हुई? फीमेल में से, लेकिन हमारी पोज़ीशंस डिफरेंट होती है, कभी हम माँ होते हैं, कभी बेटी हैं, कभी बहन हैं, कभी बहू हैं, कभी पोती और नवासी। तो हम जो-जो पोज़ीशन ले रहे होते हैं, तो उसकी भी जो रिक्वायरमेंट है, वो भी हम पूरी कर रहे होते हैं ना। तो होपफुली कि आपको समझ में आ जाए, लेकिन अगर ना समझ में आए तो जस्ट इन्फॉर्मेशन के मेरे टंग से जो निकला था वो ये था कि हामिदीन यहाँ पर जो है वो नकरा है इसलिए किताबों भी नकरा होगा, लेकिन हामिदीन गर्चे मार्फा की टाइप में से है, लेकिन वो यहाँ जो एराब ले रहा है कसरा का और तनवीन का वो क्यों ले रहा है? क्योंकि हमने पढ़ा था कि जो मेल के जो नाम होते हैं वो हमेशा तनवीन लेते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो नकरा नहीं होते क्योंकि ये उनका कहना चाहिए कि एक बाय रूल है क्या जैसे हामिदुन, मोहम्मदुन, खालिदुन सब पे तनवीन आती है और औरतों के नाम पर एक ही जो है वो दम्मा आता है। इसीलिए क्या कहते हैं ये मार्फा है लेकिन ये तनवीन भी लेते हैं, लेकिन तनवीन लेने की वजह
یہ کیا ہے کہ ان کے ناموں میں ہمیشہ جو ہے وہ تنوین آتی ہے بائی رول. اب یہاں پہ اسی لیے جب حامدین اس کی پوزیشن پر آیا مرکب اضافی کی تو ظاہر بات ہے مرکب اضافی کا پوزیشن ہے اور اس کا اپنا رول کیا ہے. مرکب اضافی آلویز مجرور ہوتا ہے, تو یہاں پر وہ تنوین ہی اس نے لی, ٹھیک ہے نا. تو یہ کیا کہتے ہیں ایک ایڈوانس کا رول ہو سکتا ہے بھی آپ کو سمجھ میں نہ آئے کہ میں کیا بات یہاں پہ کر رہی ہوں, لیکن جسٹ انفارمیشن کہ ایک ٹائپ ہوتی ہے اور ایک پوزیشن ہوتی ہے. ٹائپ ہمیشہ اس کی ایک ہی رہے گی, یہ معرفہ کی ٹائپ میں سے ہے وہ معرفہ ہی رہے گا, لیکن وہ جس پوزیشن پر آ رہا ہے تو اس کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کرتے ہیں. تو جسٹ میں اس کو کلیئر کرنا چاہ رہی تھی, لیکن ہوپ فلی آپ کو سمجھ میں آیا ہو, اور اگر نہیں سمجھ میں آیا تو کوئی مسئلہ نہیں. ہمیشہ یاد رکھیے گرامر میں, گرامر جو نا میتھ کی طرح نہیں ہے کہ 2+2 ہی ہوگا, اس میں رول بنتے بھی ہیں اور ایکسیپشن بھی بہت ہے. ریزن کیا ہے کہ لینگویج پہلے بنی ہے, قرآن پہلے نازل ہوا, پھر کیا ہے کہ پھر اس کو انہوں نے اس کی گرامیٹیکل اس کی جو گرامر ہے وہ بعد میں بنی ہے. تو کہیں پر رول آپ کو جو ہے وہ بالکل ایکسیپٹ اس کے اندر فکس ہوں گے, کہیں ایکسیپشن ہوگا. تو ہمیشہ اپنے ذہن کو ایکسیپشن کے لیے تیار رکھیے, کیونکہ گرامر از ناٹ اے میتھ, ٹھیک ہے. تو ہو سکتا ہے ابھی آپ کو نہ سمجھ میں آیا ہو, لیکن انشاءاللہ جیسے جیسے آپ آگے بڑھیں گے تو ضرور سمجھ میں آئے گا. اور ویسے بھی جو اگر آپ نے کسی بھی ٹیچر سے پڑھا ہو تو وہ کبھی بھی آپ کو یہاں پر یہ رول نہیں بتائیں گے, کیوں انہیں پتا ہے کہ بیسک ابھی ہم پڑھ رہے ہیں اور بیسک میں ہمارا ذہن ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے. لیکن ماشاءاللہ اس میں کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہیں کہ جو کہ جسٹ اپنی ریویژن کے لیے آئے ہوئے ہیں, تو ان کی طرف سے سوال آیا تھا تو میں نے کہا میں آپ کو کلیئر کرتی جاؤں. اگر نہ سمجھ میں آیا ہو, میں نے آپ کو کنفیوز کیا ہو تو اس کے لیے سوری, لیکن انشاءاللہ آگے آگے جیسے آپ بڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا. بس ایک چیز یاد رکھیے کہ ایک اسم کی اپنی ٹائپ ہوتی ہے, ہمیشہ اس کی ایک ٹائپ رہے گی, لیکن اس کی پوزیشن چینج ہوتی رہے گی. جسٹ لائک کہ ہم کیا ہیں, فیمیل, ہماری یہ ٹائپ ہے, ہم فیمیل ہی رہیں گے, لیکن ہماری پوزیشن کیسے چینج ہوتی ہے کہ ہم پہلے بیٹی ہوتے ہیں, پھر بہن ہوتے ہیں, پھر ہم جو ہیں وہ بیوی بنتے ہیں, پھر ماں, تو ہماری پوزیشن بھی چینج ہوتی جا رہی ہے. تو ہوپ فلی سمپلی اس کو رکھتے ہیں. انشاءاللہ آگے ہم چلتے ہیں اپنے لیسن نمبر 22 کی طرف. لیسن نمبر 22 جب ہم شروع کر رہے ہیں تو سب سے پہلے میں آپ کو ہوم ورک سے شروع کر رہی ہوں. کیونکہ لیسن نمبر ایکسرسائز نمبر 5 جو ہے یہ آپ کا اگین ہوم ورک ہے آپ کے گروپ کے لیے, اور اس میں سمپلی آپ نے جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اب تک لیسن 5 تک, لیسن نمبر 1 سے سب ریپیٹیشن ہے, کوئی نئی چیز نہیں ہے. اس میں بیسیکلی ہم نے کمپاؤنڈ پڑھا تھا, مرکب ناقص کون سا, مرکب اضافی. مرکب اضافی کیا ہے, کمپاؤنڈ ہے, اور ناقص کمپاؤنڈ ہے. اور یہ آپ ناقص کس کو کہتے ہیں, مرکب تام کس کو کہتے ہیں, یہ ہم بہت دفعہ ریپیٹ کر چکے ہیں, پیچھے نوٹس میں بھی آپ کو سب مل چکا ہے, اور انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا جب آپ نے ٹیسٹ دیا ہوگا, ریپیٹ کیا ہوگا آپ نے سارا. تو انشاءاللہ لیسن نمبر 22 میں جو پہلا آپ کو جو ہم شروع کر رہے ہیں وہ ہوم ورک سے شروع کر رہے ہیں. اور ہوم ورک کیا ہے, یہ ایکسرسائز نمبر 5, اور اس میں آپ نے کرنا کیا ہے, میں نے آپ کو ایک یہ کر کے دکھا دیا ہے. نمبر 1 میں فلندہ یعنی کہ کیا کرنا ہے, میک سینٹینسز بائی فلنگ ان دا بلینکس. بلینکس کیا تھا, شروع میں ایک بلینک تھا, میں نے یہاں آپ کو ایک لکھا کہ باب البیتی مغلقن, مغلقن, مغلقن. تو مغلقن اس کے اندر کیا ہے, خبر کی پوزیشن میں ہے, میں بابو لے کے آئے, کیا مطلب ہے, گھر کا دروازہ. مغلقن کیا ہے, بند ہے, بند ہے. تو اس لیے اب آپ نے پہلے تو فل ان دا بلینکس آپ لے کر آئیں گے, بک میں سے دیکھیے, یا آپ کو کوئی اور بھی ورڈ یہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ سوٹیبل ہے آپ لگا سکتے ہیں بالکل. تو یہاں پر اب آپ نے اس کو انالائز کرنا ہے کہ بابو کیا ہے. سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ اسم سے شروع ہو رہا ہے, تو جملہ اسمیہ ہے, اور جملہ اسمیہ کا پہلا پارٹ کیا ہے, مبتدا. تو بابو آپ نے کہا کہ پہلا پارٹ تو ہو گیا اس کا مبتدا, لیکن اب آپ نے پھر البیتی کو دیکھا, گھر کا دروازہ. جب کہا کہ کیا کہ تو کون سا کمپاؤنڈ بنا, مرکب اضافی. تو پھر مرکب اضافی کے 2 پارٹ, تو پھر اس کی دوسری پوزیشن بابو کی کیا ہوئی, مضاف. اور پھر البیتی کیا ہوا, مضاف الیہ.
پھر اگر جملہ اسمیہ ہے تو پھر خبر کیا ہے، مغلقن کیا ہو گیا، خبر. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے اس کا انالائز بھی کرنا ہے اور آپ نے اس کے اندر پرندر بلینکس بھرنے ہیں. دیکھیے اس میں ضمیر بھی یہاں پر انہوں نے دی ہوئی، ہم ضمیر بھی پڑھ کے آئے ہیں. ضمیر کا نام ضرور لکھیے گا کہ کون سی ضمیر ہے. جملہ فعلیہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. جملہ فعلیہ کے 2 پارٹ ہوتے ہیں. یہ جملہ فعلیہ جو ہے کوشچن نمبر 5 کا جو ہماری ایکسرسائز ہے اس کا 10 جو سینٹنس ہے یہ جملہ فعلیہ سے شروع ہو رہا ہے. تو یہاں پر بھی آپ کی مزید فردر پریکٹس ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، انشاءاللہ آپ اس کو کیجئے گا. آگے ہم چلتے ہیں. یہاں پر اگین انہوں نے کہا ہے کہ کریکٹ دا فالوئنگ فریزز. میں نے کافی لکھ دیا ہے آپ کے لیے کیونکہ اس میں ہمیں کچھ نہیں کرنا، اس لیے میں کلاس کو بہت شارٹ کرنا چاہ رہی ہوں. جسٹ پریکٹس ہے. انہوں نے آپ کو ایک دیا کہ یہ القلم الطالب یہ دیا ہے. اب اس میں آپ کو ایکچولی پریکٹس کروا رہے ہیں مرکب اضافی کی، اور ہم نے اس میں کیا پڑھا تھا کہ مرکب اضافی میں جو پہلا پارٹ ہے مضاف وہ ال اور تنوین نہیں لیتا. تو آپ نے کریکٹ کیا اس کو کہ القلم کو آپ نے کیا کیا کہ ال ہٹا دیا، صرف قلم. کیوں؟ کیونکہ وہ ال نہیں لیتا، اور یہی وہ پوچھ کہہ رہے ہیں کہ کریکٹ کیجیے. ٹھیک ہے نا، آپ نے یہ کیا. الطالب بھی بالکل صحیح تھا. اس میں جو ہے وہ اگین یہاں پر مرکب اضافی کا جو پہلا پارٹ ہے مضاف، اس میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ تنوین بھی نہیں لیتا ہے. تو آپ نے اس کو یہاں پہ کریکٹ کیا، بابو کر دیا. ٹھیک ہے، سیم اسی طرح انہوں نے سیکنڈ اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ مرکب اضافی کا جو سیکنڈ پارٹ ہے مضاف الیہ وہ آلویز کسرہ ہوتا ہے. تو یہاں پہ یہ کیا لے کے آئے تھے، دمہ، اس کو ہم نے کسرہ کنورٹ کر دیا. سیم یہاں پر الرسول انہوں نے کیا مضاف کو، تو ہم نے اس کو سمپلی رسول کر دیا. ٹھیک ہے، اسی طرح سے اس میں ہم نے الولدی ہونا چاہیے تھا، تو ہم نے اس کو الولدی کیا. وہ انہوں نے وہاں پر کیا کیا تھا کہ اس کو الولدہ کر دیا تھا، اور جبکہ مرکب اضافی آلویز مجرور ہوتا ہے. سیم اسی طرح وہ یہاں پر لے کر آئے مرکب اضافی میں انہوں نے ال بھی لیا اور تنوین بھی لیا. تو ہم یہ پڑھ کے آ چکے تھے اپنے فرسٹ یا سیکنڈ اس میں کلاس میں کہ ایک ساتھ ال اور تنوین نہیں آتا کسی بھی اسم میں. ٹھیک ہے نا، تو یہی چیز ہے. ایکسرسائز نمبر 7 میں انہوں نے کیا کیا ہے، ہم نے منادا حرف ندا کے بارے میں پڑھا کہ جب حرف ندا آ جائے تو منادا کے اوپر سے تنوین ہٹ جائے گی. محمد ان مردوں کے نام میں ہم نے کیا کہا کہ آلویز تنوین ہوتی ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ تنوین ہٹ جاتی ہے، صرف ایک ہی دمہ رہ جاتا ہے. سیم اسی طرح یہاں پر انہوں نے استاذن تھا، یا لے کر آئے حرف ندا تو استاذو کر دیا. خالدن تھا، جب حرف ندا لے کے آئے تو کیا کیا، خالدو کر دیا. ولدن تھا، یا حرف ندا لے کے آئے تو ولد. سمپل، کوئی مشکل ہے؟ بالکل نہیں، صرف پریکٹس ہے. اسی طرح سے انہوں نے اگین پھر انہوں نے کہا کہ ریڈ اینڈ رائٹ کریں ایوری سینٹینسز کو، اور اس کے آخری جو اینڈنگ تھی اس پہ ہمیں کرنا تھا کہ دمہ لگانا ہے یا دمہ کی تنوین. تو کیونکہ حرف ندا آیا تو ہم نے یہاں پہ کیا کیا، ایک دمہ لگایا. سیم اسی طرح یہاں پر حرف ندا کے بعد عباسو پہ ایک دمہ ہے. شیخن جب تک الگ تھا اس پہ حرف ندا نہیں آئی تھی تو ہم نے تنوین لگا دیا. جب یا لے کر آئے تو ہم نے یہاں پر ایک دمہ لگایا. سیم اسی طرح یا رجلو، یاسرن سے آگے جو ہے وہ حرف ندا نہیں ہے تو ہم نے اس کو یاسرن کر دیا. سیم یہی چیز ہے. دخترن کیا جب حرف ندا نہیں تھا، اور جب یا لائے تو ہم نے ایک دمہ لگا دیا. سیم اسی طرح یا مار. ٹھیک ہے، اس میں کچھ بھی نہیں تھا. سیم یہی ایزی آپ کی جسٹ پریکٹس ہے. اور اس میں اگین انہوں نے ایکسرسائز نمبر 8 میں انہوں نے آپ کو پکچر دی ہوئی ہے اور اس کے لحاظ سے انہوں نے سوال بنایا، کتاب من ھذا، یہ کس کی کتاب ہے. تو یہاں پر بیسیکلی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پکچر سامنے دی بھی ہے، اس کے لحاظ سے آپ نے سوال بنانا ہے. یہ آپ کا ہوم ورک نہیں ہے، یہ آپ کو اٹ سیلف کرنا ہے. جب میں آپ سے کہتی ہوں نا کہ آپ نے اٹ سیلف کرنا ہے تو آپ ضرور کیا کیجیے اپنی پریکٹس کے لیے. آپ کی بہت اچھی پریکٹس ہوگی. اس میں بھی کچھ نہیں ہے، سوری، اس میں بھی کچھ نہیں ہے. یہاں پر وہ اب لے کر آئے ہیں کہ جو ہم نے پڑھا تھا حمزہ وصلی، سب کو یاد ہے حمزہ اصلی اور وصلی. یہاں ایکچوئل وہ حمزہ وصلی کی پریکٹس کروا رہے ہیں کہ حمزہ وصلی سے پہلے اگر کچھ نہیں ہے تو ہم اس کو پڑھیں گے اسمن.
ठीक है ना, हमने इस्मुन पढ़ा। जब उन्होंने उसको सेंटेंस में लेकर आए हमजा वसली, तो इसमें क्या है कि ये सिर्फ इस्मुन से इस्मो से जुमला शुरू हो रहा है, और यहाँ पर जो ये हमजा है, ये हमजा वसली है, वो यहाँ पर लेकर आए, इसको हमने पढ़ा भी। लेकिन जब ये मिलता है किसी के साथ, इस्मुल वलदी, इस्मुल वलदी, अब हमने किया तो यहाँ पर जो ये हमजा है इसको अब हम नहीं पढ़ रहे। ये हमने पढ़ा था ना कि हमजा वसली अगर शुरू में आएगा तो पढ़ा जाएगा, उससे पहले अगर कुछ आ गया, कोई हर्फ आ सकता है, कोई इस्म आ सकता है, तो फिर क्या होगा, वो लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, और सम टाइम वो लिखा भी नहीं जाता, ठीक है ना। और हमजा कतई या हमजा असली ऑलवेज पढ़ा लिखा जाता है। तो उसकी यहाँ पर वो सिंपली प्रैक्टिस करवा रहे हैं, जैसे वो यहाँ पर लेकर आए कि वाव हर्फ अतफ वो लेकर आए। तो अब यहाँ देखिए, यहाँ इस्म आया था, यहाँ हर्फ आया। अब हर्फ के बाद जो ये हमजा है, हमजा वसली, ये लिखा तो जा रहा है लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा। अब हम उसको कैसे पढ़ते हैं, वस्मुल बिनती। अब यहाँ पर भी ये हमजा वसली है, लिखा जा रहा है लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा। हम मीम को डायरेक्ट लाम से मिला रहे हैं, तो जस्ट उसकी उन्होंने प्रैक्टिस करवाई है। अगेन जुमला इस्मिया है, इसको अपने पास जरूर सॉल्व कीजिएगा। सेम यहाँ पर भी उन्होंने वही बताया है कि इस्मुल मुतर्रिसी, तो यहाँ पे हमजा वसली शुरू में से पहले कुछ नहीं है, हमने पढ़ा, यहाँ लिखा गया लेकिन पढ़ा नहीं गया। क्यों? क्योंकि मीम लाम से कनेक्ट हो गया। इसी तरह से यहाँ उन्होंने सवाल पूछा है, मस्मुल मुदीरी, मुदीर का नाम क्या है। तो यहाँ पर भी जो है हमजा असली, सॉरी हमजा वसली जो है वो पढ़ा नहीं जा रहा, ठीक है ना। सिर्फ यही। अब यहाँ उन्होंने इब्नुन से भी आपको समझाने की कोशिश की है कि इब्नुन में भी जो हमजा है शुरू का, वो हमजा वसली है, पढ़ा जा रहा है। और अगर इससे पहले वाव आ गया, हर्फ अतफ लेकर आए, वबनु, तो अब यहाँ पर ये नहीं पढ़ा जा रहा है, यहाँ क्या है, लिखा जा रहा है लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा। तो बस यही उनकी प्रैक्टिस है कि हमजा वसली जो है वो जब शुरू में आता है तो वो पढ़ा जाता है, जब उससे पहले कोई हर्फ या इस्म आ जाएगा तो वो पढ़ा नहीं जाता, लेकिन वो समटाइम लिखा भी जाता है, समटाइम वो आपने देखा था कि वो लिखा भी नहीं गया। सेम इसी तरह से यहाँ पर उन्होंने इब्नुल मुदर्रिसी फिल फसली में भी ये किया कि यहाँ हमजा वसली पढ़ा गया लेकिन यहाँ नहीं पढ़ा जा रहा, ठीक है। इसी तरह फिल फसली भी देख लीजिए, यहाँ नहीं पढ़ा जा रहा, तो सेम उसी की प्रैक्टिस है। और इसको आप अपने पास एनालाइज भी कर सकते हैं। जुमला इस्मिया है, इन सबको आपने एनालाइज करना है सिवाय सवाल के, ये जरूर कीजिएगा अपनी प्रैक्टिस के लिए। अगेन उन्होंने देखिए सब क्या है यहाँ पे प्रैक्टिस है, तो इसलिए क्लास में बहुत ही शॉर्ट करूंगी। आगे देखिए उन्होंने अगेन आपको हमजा असली, सॉरी असली निकल रहा है, हमजा वसली पढ़ रहे हैं, उसकी प्रैक्टिस हो रही है। हमजा वसली यहाँ पे भी देखिए उन्होंने लिखा है, रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस बेयरिंग इन माइंड द रूल ऑफ हमजातुल वसली। तो हमजातुल वसली की अगेन यहाँ पे वो प्रैक्टिस करवा रहे हैं, ये पूरे जुमले हैं, आप इनको अच्छी तरह से एनालाइज कीजिएगा। जुमला इस्मिया है, मोहम्मद का बेटा फिल इराकी, इराक में है, तो इब्नों की पहली पोजीशन क्या हुई, मुब्तदा, जुमला इस्मिया है, इस्म है, दूसरी पोजीशन क्या हुई, मोहम्मद का बेटा, मोहम्मद का बेटा, तो दूसरी पोजीशन उसकी क्या हुई, क्या हुई, मुदाफ, मोहम्मदिन मुदाफ इलैही। इस तरह से आप करेंगे। फिल इराकी हमने पढ़ा कि क्या है, जार मजरूर, और जार मजरूर शिब्ह जुमला मुताल्लिक है, किसके मुताल्लिक है, जुमले में खबर के, खबर क्या है, यहाँ पर हमने क्या कहा था, महसूब, तो उसकी भी आपकी प्रैक्टिस हो रही है। वाव हर्फ अतफ है, सेम उन्होंने फिर लिखा है कि हामिद का बेटा कहाँ है, हिंद में। तो ये सारी आप जितना पीछे पढ़ के आ चुके हैं उसकी प्रैक्टिस है। जुमला फेलिया आया, मैंने यहाँ जुमला फेलिया को किया है आपके लिए कि आपने किस तरह से, जुमला फेलिया को भी हम देख लेते हैं कि खराजब नो नुत तबीबी मिनल बैती। अब यहाँ पर आपकी कितनी सारी चीजों की प्रैक्टिस हो रही है कि खराजा क्या है, फेल, जब फेल है तो फिर क्या हुआ, वो जुमला फेलिया हो गया,
ٹھیک ہے. اب جملہ فعلیہ ہے، خراجہ فعل ہے، تو آپ سب اس کے بعد آپ کیا دیکھیں گے؟ فاعل. فاعل کیا آیا؟ ابن. تو ابن کی پہلی پوزیشن کیا ہوئی؟ فاعل. کہ نکلا، کون نکلا؟ ڈاکٹر کا بیٹا. اب ڈاکٹر کا بیٹا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ابن کی دوسری پوزیشن کیا ہوئی؟ مضاف. اور الطیبی کیا ہوا؟ مضاف الیہ. ٹھیک ہے. اب خراجہ نکلا، ڈاکٹر کا بیٹا کہاں سے نکلا؟ من البیتی. من البیتی گھر سے نکلا. تو اب آپ یہاں پہ جار مجرور کو کس کی کہیں گے؟ متعلق فعل. فعل سے متعلق ہے نا. دیکھیے جملہ کمپلیٹ نہیں ہو رہا. خراجہ نکلا ڈاکٹر کا بیٹا. اب جملہ فعلیہ میں فعل بھی آ گیا، فاعل بھی آ گیا، اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ایک کمپاؤنڈ مرکب اضافی بھی آ گیا. لیکن پھر بھی کیونکہ مرکب اضافی کیا ہے؟ ناقص مرکب. جملہ کمپلیٹ ہوا، ڈاکٹر کا بیٹا نکلا. اب آپ کے ذہن میں سوال آئے گا کہاں سے نکلا؟ تو اس کے لیے انہوں نے جار مجرور لانا پڑا. من البیتی گھر سے نکلا. تو جار مجرور کا اب ہم پڑھ کے آ چکے تھے کہ وہ کسی نہ کسی سے متعلق ہوتا ہے. تو یہاں پر وہ کس سے متعلق ہے؟ فعل سے. کیوں؟ کیونکہ جملہ فعلیہ ہے اور فعل میں جو ہے وہ من البیتی ہم لے کر آئے ہیں اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے، سمجھنے کے لیے. تو وہ کس سے متعلق ہوگا؟ پھر فعل سے متعلق ہوگا. ٹھیک ہے. اسی طرح ذہبہ لے کر آئے، ذہبہ میں بھی یہ بھی جملہ فعلیہ ہے. جملہ فعلیہ آپ لکھیں گے ذہبہ فعل ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز میں آپ سے اور پوچھنا چاہوں گی کہ ہم نے ان کے پیٹرن بھی پڑھے تھے. تو ذہبہ اور خراجہ کس پیٹرن پر؟ ضرور بتائیے گا. میں آپ کو بتا دیتی ہوں. چلیں. فعالا ہم نے پڑھا تھا نا. فعالا، فعیلا، فعولا کے عین کلمے میں کیا جو ہے وہ صرف عین کلمے کا صرف اعراب جو تھا، سوری حرکت جو تھی وہ چینج ہو رہی تھی. فعالا تھا پہلا پیٹرن، فعیلا پڑھا تھا آپ نے دوسرا پیٹرن، اور فعولا پڑھا تھا تیسرا پیٹرن. یاد ہے؟ تو یہاں پہ اس کی بھی پریکٹس ہو رہی ہے، جملہ فعلیہ کی بھی پریکٹس ہو رہی ہے، اس میں جملہ اسمیہ کی بھی پریکٹس ہو رہی ہے. ذہبہ فعل ہے تو ابن کی پہلی پوزیشن اگین فاعل ہوئی. اور یہاں پر جو ہے حمزہ وصلی کی بھی پریکٹس کر رہے ہیں کہ ذہب ابن، خرج ابن، کہ حمزہ وصلی آیا پڑھا نہیں گیا. الطیبی میں بھی حمزہ وصلی آیا وہ نہیں پڑھا گیا. من البیتی میں بھی حمزہ وصلی تھا وہ نہیں پڑھا گیا کیونکہ ان سے پہلے کچھ نہ کچھ تھا. ٹھیک ہے نا. تو وہ ان سب چیزوں کی بھی پریکٹس ہو رہی ہے. اور پھر یہ ہے کہ نکلا کس کا بیٹا نکلا؟ تاجر کا بیٹا نکلا. تو مرکب اضافی کی بھی پریکٹس ہوئی آپ کی. پھر آپ کی مرکب جاری کی بھی پریکٹس ہوئی. کتنی پریکٹس ہے نا ہر چیز جو ہم نے اب تک پڑھی. حمزہ وصلی کی پریکٹس ہو گئی، جملہ فعلیہ کی پریکٹس ہو گئی، جملہ اسمیہ کی پریکٹس ہو گئی، اور اس میں حرف عطف ہم نے پڑھا تھا اس کی بھی پریکٹس ہو گئی. سب چیزوں کی پریکٹس. سبحان اللہ. جملہ نمبر 5 جو ہے سینٹنس وہ آپ نے اس میں دیکھیے ہمیں ماں پڑھا تھا کہ ماں کیا ہے؟ یہ بھی اسم ہے، اسم استفہام ہے، اس کی بھی آپ کی پریکٹس ہو گئی. اور یہاں پہ اگین وہ ضمیر لے کر آئے، ضمیر کی بھی پریکٹس ہو گئی کہ تم کس کے بیٹے ہو؟ ابنو شروع میں آیا، یہ پڑھا گیا حمزہ وصلی. ابنو تم بیٹا، من انتا تم کس کے بیٹے ہو؟ تو انہوں نے جواب میں وہ پھر کیا لے کے آئے؟ انا. انا کون سی ضمیر ہے آپ بتائیے گا. اور پھر اگین جب انا آیا تو جملہ اسمیہ ہو گیا. تو انا جو ہے پھر یہاں پہ کیا ہو گیا؟ مبتدا ہو گیا. اب مبتدا ہے تو ہم خبر بھی دیکھیں گے. خبر کیا ہے؟ ابنو. اور پھر ہم نے دیکھا ابن الوزیری کہ میں وزیر کا بیٹا ہوں. تو پھر یہ کمپاؤنڈ مرکب اضافی ہو گیا. تو ابنو کی دوسری پوزیشن جو ہے پھر مضاف ہو گئی. اور پھر الوزیری کی کیا پوزیشن ہوئی؟ مضاف الیہ. سبحان اللہ. کتنی چیزیں ہم جتنی چیزیں پیچھے پڑھ کر آئے سب چیزوں کی انہوں نے یہاں پہ پریکٹس آپ کو کروا دی. سمپلی جسٹ پریکٹس ہے اور کچھ نہیں ہے. پھر جو بھی ہم نے نیو ورڈز پڑھے وہ یہاں انہوں نے لکھے ہوئے ہیں. اس میں یہ 2 چیزیں آپ کو انشاءاللہ میں آپ کے جب پوائنٹ آف ریممبر ہم پڑھیں گے تو وہاں پہ ہم کر لیتے ہیں اس کو. ورڈ میننگ سب آپ کے پاس اس میں لکھا ہوا ہے. اور جو اس کے اندر ہم نے پڑھا تھا کمپاؤنڈ وہ یہاں پر انہوں نے اگین اس کو ڈیفائن کیا. کچھ نیا ہے؟ بالکل نہیں ہے.
अल्हम्दुलिल्लाह। पॉइंट ऑफ रिमेंबर में आप देखिए उन्होंने अगेन जितने हमने नोट्स पढ़े वहाँ पे उन्होंने यही बात की कि इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग। यहाँ उन्होंने ये सेंटेंस लिखा हुआ है किताबु बिलालिन बैतुल इमामी, और यहाँ उन्होंने जो है फिर इसको डिफाइन किया है कि हम क्या करते हैं, कि जिस तरह से उन्होंने कहा कि जो पहला वर्ड होता है इन किताबु बिलालिन में, जो फर्स्ट किताबु है उसकी पोजीशन क्या होती है, उसको हम मुदाफ कहते हैं, और बिलालिन की क्या पोजीशन होती है, मुदाफ इलैह। नई चीज़ है नहीं, यहाँ उन्होंने बताया है कि जो हमारा मुदाफ होता है, मुदाफ जो है उन्होंने कहा कि टेक नीदर द डेफिनेट नॉट द इंडेफिनेट, यानी कि अगर इस तरह से लिखा हुआ है मुदाफ तो गलत है, इस तरह से लिखा होगा तो मुदाफ गलत है, क्योंकि मुदाफ अल और तनवीन नहीं लेता। ठीक है, यही चीज़ उन्होंने यहाँ बताई है सारी। ये हम सब बहुत डिटेल में कर चुके हैं, बहुत हमने प्रैक्टिस की है। अब यहाँ वो ये कहते हैं कि दूसरा जुमला लेके आते हैं किताबु मन। अब यहाँ ये कहते हैं कि किताबु मन का मीनिंग है कि वो बुक जो है वो किसकी है। ठीक है ना, मन का मतलब क्या है कि किसकी बुक है। तो इसके लिए वो ये कह रहे हैं कि यहाँ हमने पढ़ा था कि मुरक्कब इदाफी जो है वो क्या है, मजरूर होना चाहिए। किताबों की पोजीशन मुदाफ है, मन की पोजीशन मुदाफ इलैही है, लेकिन अब यहाँ आपको कसरा नजर नहीं आ रहा है, तो वो क्या है, मैंने पूरा लिखा हुआ है सेंटेंस डज नॉट चेंज टू इंडिकेट इट्स फंक्शन, यानी है तो ये मुदाफ इलैही। तो हमने इसके लिए हमने क्या टर्म पढ़ के आए थे, मबनी क्या है, कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसकी वजह ये है कि अरबी में बास कलिमात हमेशा एक ही हालत में रहते हैं। मुदाफ इलैही की पोजीशन पर है मन, लेकिन उस पर आपको कसरा नजर नहीं आ रहा, क्यों, क्योंकि ये मबनी है, ये एक ही यूनिफॉर्म में आपको नजर आएगा, लेकिन ये मुख्तलिफ पोजीशन लेते हैं। ठीक है ना, तो अब हम उनकी पोजीशन के लिहाज से उन्हें जो है वो देखेंगे कि यहाँ पर मन जो है हम उसको कहेंगे मुदाफ इलैही है, लेकिन चूंकि आपको कसरा नजर नहीं आ रहा तो उसका मतलब ये नहीं है कि ये मुदाफ इलैही नहीं है। फिर आप क्या कहेंगे कि ये इसका एराब आपको नजर नहीं आ रहा, तो ये क्या है, मबनी। इसको इंशाल्लाह मबनी को हम डिटेल में पढ़ेंगे। आई थिंक आपका चैप्टर नंबर जो बुक नंबर 2, पुरानी बुक जैसे 3 बुकें थी तो उसमें बुक नंबर 2 में ये जो है मबनी को उन्होंने डिस्क्राइब किया है। तो अभी जस्ट सिर्फ आपको मैं थोड़ा थोड़ा बताती रहती हूँ, अपने पास लिख लिया कीजिए, समझ में नहीं आता तब भी, कि बाज इस्म जो होते हैं, जैसे मैंने लिखा बाज कलमात हमेशा एक ही हालत में रहते हैं, लेकिन वो पोजीशन लेते हैं उनका, चाहे आपको आप नजर ना भी आ रहा हो, तो वहां पे आप एक वर्ड लिखिए मबनी पे, इंशाल्लाह आप उसको समझेंगे। यहाँ उन्होंने समझाया है कि जो मकतबी है उसके ऊपर जो कसरा आया है उसकी वजह क्या है, ये प्रीपोजिशन अला, अला आपने पढ़ा हर्फ जर है और उसका काम क्या है, ये आमिल वर्ड है, अपने बाद वाले इस्म को कसरा देता है। यहाँ उन्होंने बताया कि वो मकतबी क्यों मजरूर है, अला की वजह से। और अल मुदर्रिसी क्यों मजरूर है, क्योंकि ये मुदाफ इलैही है, मुदाफ इलैही इज ऑलवेज मजरूर। ठीक है, यहाँ पे उन्होंने ये बात की, फिर उन्होंने बात की है ताहता की, कि ताहता क्या है, ज़र्फ है, ज़र्फ है, और ज़र्फ जो होते हैं वो मुदाफ की पोजीशन भी लेते हैं। ठीक है ना, ताहता होना, जिस तरह मैंने अभी शुरू में भी आपको बताया कि उसकी टाइप है, ताहता ज़र्फ की टाइप में आता है। ठीक है ना, लेकिन वो मुख्तलिफ पोजीशन भी लेता है। ठीक है ना, ज़र्फ है, ये उसका क्या है, टाइप, इस चीज को समझिएगा। लेकिन यहाँ वो किस पोजीशन पे आ रहा है, मुदाफ की पोजीशन पर आ रहा है, जिसकी बात फिर जो इस्म है वो मुदाफ इलैही होता है। क्योंकि मुदाफ के बाद मुदाफ इलैही आता है ना, तो ये चीज वो यहाँ बता रहे हैं। अगेन वो आपको प्रैक्टिस करवा रहे हैं हरफे निदा की, कि जब हरफे निदा आ जाता है तो फिर ये तनवीन नहीं होती है, फिर एक ही दम्मा रह जाता है। यही चीज वो बता रहे हैं, हरफे निदा आया तो एक दम्मा, हरफे निदा आया तो एक दम्मा। कुछ नया है, कुछ नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस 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 चल रहा है आपका। सेम इसी तरह से यहाँ उन्होंने अगेन इब्नो हम जो करके आ चुके, इसम जो करके आ चुके, पॉइंट ऑफ रिमेंबर में अगेन उन्होंने बताया कि हमजतुल वसल की यहाँ पर हमने आपकी प्रैक्टिस करवाई। ठीक है, न्यू वर्ड आप देख लीजिए कि न्यू वर्ड में हमने कहा था कि जो वहाँ पे उन्होंने लिखे हुए थे सब यहाँ लिखे हुए हैं। रसूल का मीनिंग क्या है, मैंने ये बात की थी कि मैं यहाँ आपको बताऊंगी। अल अम्मो जो है वो चचा, उर्दू में जिसे हम कहते हैं चचा या इंग्लिश में अंकल, लेकिन कौन से हैं, किसकी तरफ से,
हम उर्दू में अगर उसको अगर हम वैसे पढ़ें तो अल अम्मू देखते ही हमारे ज़हन में मामू आता है, लेकिन यहाँ फादर की तरफ से जो भाई होते हैं अरबी में उन्हें क्या कहते हैं, अल अम्मू, और अल खालू पैटर्नल, माँ की तरफ से जो माँ के जो भाई होते हैं जिनको हम मामू कहते हैं, अरबी में उन्हें अल खालू कहते हैं। तो ये थोड़ा सा शुरू में जब मैंने पढ़ा था तो मैं भी थोड़ा हुई थी कि हम खालू से हमारे जहन में जो कहना चाहिए कि क्या आता है, खाला के जो हस्बैंड होते हैं उनको खालू कहते हैं ना, लेकिन यहाँ पर क्या है, अल खालू उर्दू में जिनको हम मामू कहते हैं, मैटरनल अंकल, ये पैटर्नल अंकल है फादर की तरफ से, सिर्फ ये डिफरेंस है। बाकी यहाँ उन्होंने बताया कि उसके हुना की मीनिंग क्या है, हुना का क्या मीनिंग क्या है, बाकी आपको सब पता है, सारे मीनिंग हम पढ़ के आ चुके हैं, कोई नई चीज नहीं है इसमें, और यहाँ हमारा लेसन खत्म। सुभान अल्लाह, सिर्फ प्रैक्टिस थी। तो इंशाल्लाह होपफुली आपको समझ में आया हो। एडवांस के जो रूल बताया है कि एक पोजीशन होती है और एक टाइप होती है, होपफुली आपको समझ में आया हो। नहीं भी तो अभी आप लिखिए अपने पास, इंशाल्लाह जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे एक सेक्शन आपको समझ में आते जाएंगे, और इंशाल्लाह हम आगे इसी तरह से बढ़ते चले जाएंगे। तो यहीं हम अपनी क्लास खत्म करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनु व अमिलु सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।